बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अज़ीज़ान मोहतरम, हर दौर का नबी अपने आप के अंदर एक मिसाल हुआ करता था। अल्लाह की मदद से ये ऐसे काम करते थे कि इंसानी आँख देखकर दंग रह जाती थी। हर नबी में अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ किस्म की खसूसियात रखी होती थी। इनमें से एक ऐसी खसूसियत ये थी कि नबी अल्लाह से कलाम किया करते थे, यानी अल्लाह ताला से बराह रास्ता बात करते थे। अज़ीज़ान मोहतरम, अल्लाह ताला ने इस दुनिया में 1,24,000 पैगंबर भेजे। हम नहीं जानते कि कौन कौन से पैगंबर अल्लाह से हम कलाम हुआ करते थे, लेकिन कुरान के मुताबिक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से बातें किया करते थे। आपकी कौम के लोग आपसे मुख्तलिफ किस्म के सवालात पूछा करते थे। अक्सर आपको सवालात के जवाबात पता ना होते तो आप डायरेक्ट अल्लाह ताला से बात करते और इनके सवालात के जवाबात पूछते। और कभी कभी तो जब आप अल्लाह की कुदरत पर गौर करते और इसके बारे में सोचते तो कई सवालात पैदा होते और इनके जवाबात भी अल्लाह ताला से ही पूछते। लिहाजा इसी तरह एक मर्तबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से सवाल किया कि अल्लाह, आपने इंसानों को और दीगर इतनी सारी मखलूक़ात को क्यों पैदा फरमाया है, और अगर इन्हें पैदा फरमाया ही है तो फिर इन्हें मार क्यों देते हैं, यानी मौत क्यों देते हैं। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के इस सवाल का जवाब अल्लाह ताला ने जो दिया, इसको सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। इससे पहले कि हम इस सवाल का जवाब सुने, आपसे दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा, ताकि आपके साथ साथ आपके दोस्तों तक भी इस्लामिक मालूमात पहुँच सके। तो चलिए अपने मौजू की तरफ वापस चलते हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, आप सभी ये बात जानते हैं कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से बात करने के लिए अक्सर कोहे तूर की पहाड़ी पर जाया करते थे। इस वक्त अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को इतनी सारी हिकमतें और सिफ़ात अता फरमाई हुई थी जो हर इंसान के लिए एक बहुत बड़ी नसीहत और ज़िंदगी को सही तरीके से गुजारने के लिए बहुत फ़ायदेमंद थी, और अब भी हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, जब आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से सवाल किया कि ए अल्लाह, आप लोगों को पैदा फरमाते हैं और फिर इन्हें मार देते हैं, तो इसमें आपकी क्या हिकमत है, आप ऐसा क्यों करते हैं। तो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि ए मूसा, तुम खेती बो दो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से खेती बो दी। कुछ अरसे के बाद जब वो खेती तैयार हो गई तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इसे काट लिया। तो इस वक्त अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि ए मूसा, तुमने खुद खेती बोई और खुद ही काट ली। ये सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, या इलाही, खेती के पकने पर इसमें दाना और भूसा दोनों था और इन दोनों को मिला जुला कर रखना मुनासिब नहीं था, इसलिए हिकमत का तकाजा यही है कि इन दोनों को जुदा जुदा कर दिया जाए। तब अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछा, ए मूसा, तुमने ये अकल कहाँ से हासिल की। आपने अर्ज़ किया, ए अल्लाह, मेरी ये सब दानिशमंदी और अकल सब आप ही ने अता की है। ये सुनकर अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, फिर ये दानिश मुझ में क्यों ना होगी। ए मूसा, देखो, इंसानों की रूहें दो किस्म की होती हैं, इनमें से एक रूह पाक है और एक रूह नापाक है। हर इंसानी जिस्म एक रूप के नहीं होते। किसी के जिस्म में मोती की तरह पाक और साफ रूह होती है तो किसी के जिस्म में कांच की तरह की रूह मौजूद होती है। इसी तरह इन लोगों को भी एक दूसरे से अलहदा करना मुनासिब है, यानी जुदा करना ज़रूरी है, जिस तरह तुमने गंदुम से खुशों को अलग कर दिया, ताकि जो नेक रूहें होती हैं वो जन्नत को चली जाएं और जो बुरी रूहें होती हैं वो दोज़ख में चली जाएं। मूसा, ये तो थी इंसान को मारने की हिकमत, और इंसानों को पैदा करने की हिकमत ये है कि हमारी सिफ़ात का इजहार किया जाए। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं एक पोशीदा ख़जाना था, इसीलिए मैंने जाना कि मैं पहचाना जाऊँ, इसीलिए मैंने इस मखलूक को पैदा किया। देखो, इंसान के जिस्म में जो मोती हैं, इसको कभी भी ज़ाया नहीं करना चाहिए, बल्कि इसकी हिफाजत करनी चाहिए। तो दोस्तों, हमारे लिए हिकमत कितनी बड़ी है कि अल्लाह ताला इंसानों को क्यों पैदा करता है और फिर इन्हें क्यों मार देता है। इस बात का खुलासा भी खुद अल्लाह ताला ने कर दिया है। और साथ ही हमें इस वाक़े से एक और बड़ा सबक ये भी मिलता है कि अल्लाह ताला ने इस कुदरत के निज़ाम में ढेरों ऐसी बातें और ढेरों ऐसी वजूहात रखी हैं जिसे कोई भी इंसान समझ नहीं सकता। इसीलिए हमें कभी भी कोई ऐसा सवाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह जो भी करता है वही बेहतर होता है।
اور بے شک اللہ کے ہر کام میں کوئی نہ کوئی حکمت ہوتی ہے۔ اسی لیے یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ جب بھی ہمیں امتحان میں ڈالتا ہے تو اس میں کوئی نہ کوئی ہماری بھلائی ضرور چھپی ہوتی ہے، یعنی کہ ہر کام میں کوئی نہ کوئی حکمت ضرور چھپی ہوتی ہے، اور اللہ کے کیے گئے ہر فیصلے میں بندے کا کوئی نہ کوئی بھلا ضرور ہوتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو بھی کرتا ہے اچھا کرتا ہے اور اپنے بندے کے حق میں کرتا ہے۔ اسی طرح دوستو، ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے 3 سوال کیے۔ عزیزان محترم، یہ سوالات سن کر اور ان کے جوابات جان کر آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا۔ ان میں سے آپ نے پہلا سوال یہ کیا کہ اللہ آپ کا رخ کدھر ہے، یعنی اللہ آپ کا چہرہ مبارک کدھر ہے تاکہ میں آپ کی طرف رخ کر کے آپ کی عبادت کر سکوں۔ اے موسیٰ، آپ ایک جگہ پر آگ روشن کرو، یعنی ایک جگہ پر آگ جلاؤ، جس طرف اس آگ کی روشنی ہو جائے گی یعنی اجالا ہو جائے گا اسی طرف میرا رخ ہوگا۔ اس کے بعد اللہ کے حکم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک جگہ پر آگ جلائی، تو اس کے بعد دیکھا کہ اس آگ کی روشنی تو ہر طرف ہے، یعنی اس کا اجالا تو چاروں طرف پھیلا ہوا ہے۔ تو یہ دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے عرض کیا، یا الہی، اس آگ کا اجالا تو چاروں طرف ہے۔ تو یہ سن کر اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، جس طرح اس آگ کی روشنی چاروں طرف ہے، اسی طرح میں بھی ہر طرف روشن ہوں، میرا اجالا بھی ہر طرف ہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دوسرا سوال کیا اور عرض کرنے لگے، یا اللہ، آپ کب سوتے ہیں، یعنی آپ کب آرام فرماتے ہیں؟ تو یہ سن کر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے موسیٰ، ایک پیالے میں پانی بھر کر لاؤ اور اس کے بعد میری طرف متوجہ ہو جاؤ، یعنی کہ میری طرف دیکھنے لگ جاؤ۔ اللہ کے حکم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایسا ہی کیا۔ وہ ایک پیالے میں پانی بھر لائے اور اللہ کی جانب رجوع ہو گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد اللہ کی حکمت سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ سے وہ پیالہ گر گیا۔ یہ دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام بہت گھبرا گئے۔ تب اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے موسیٰ، جس طرح سے آپ کے ہاتھ سے تھوڑی دیر میں ہی یہ پیالہ گر گیا، اسی طرح میں اس دنیا سے اگر تھوڑی دیر کے لیے بھی اپنا رخ بدل لوں، یعنی اپنا دھیان ہٹا لوں، تو جس طرح سے آپ کے ہاتھ سے یہ پیالہ گر کر ٹوٹ گیا ہے، اسی طرح سے یہ پوری دنیا تہس نہس ہو جائے گی۔ اس لیے نہ تو میں کبھی سوتا ہوں اور نہ ہی کبھی آرام کرتا ہوں۔ دوسرے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے تیسرا سوال کیا، اللہ، آپ نے اتنی ساری مخلوقات کو کیوں پیدا فرمایا ہے؟ حالانکہ اتنی ساری مخلوقات کو پیدا کرنے سے آپ کو کیا فائدہ ہے؟ تو یہ سن کر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے موسیٰ، میں نے اتنی ساری مخلوقات کو صرف اس لیے پیدا فرمایا ہے کہ یہ مخلوقات میری عبادت کرے، مجھ سے مغفرت کی خواہش کرے، مجھ سے جائز دعائیں مانگے اور میں ان کی دعاؤں کو قبول کروں۔ اے موسیٰ، میں نے اتنی ساری مخلوقات کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ میری عبادت کرے۔ دوستو، بے شک اللہ تعالیٰ کی ذات ہی واحد اور یکتا ہے۔ وہی اس دنیا کا بنانے والا اور اس کو چلانے والا ہے۔ نہ اسے نیند آتی ہے، نہ اسے اونگ آتی ہے، نہ وہ کسی سے جنا ہے، نہ اس نے کسی کو جنا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے کم و بیش 1,24,000 پیغمبر اس دنیا پر بھیجے، جو کہ تمام دنیا کو سیدھی راہ دکھانے کے لیے اور اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی تاکید کرنے کے لیے آئے۔ اللہ تعالیٰ کا بہت بہت شکر ہے کہ ہم اس میں سے بہت نصیب والے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا۔ یہ بہت بڑی خوش نصیبی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں اپنے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بندے کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان، بامید دیدار۔